अस्सलाम वालेकुम। आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है PTSD, पोस्ट ट्रामेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर, यानी ऐसी बीमारी कि जब कोई भी इंसान किसी शदीद किस्म के हादसे से गुज़रता है या किसी और को हादसे से गुज़रते हुए देखता है तो उसके ऊपर असरात होते हैं। इसको हम PTSD कहते हैं। मेरा नाम है डॉक्टर फरासत अली डोगर और मैं एज ए साइकेट्रिस्ट काम कर रहा हूँ। पोस्ट ट्रामेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर, जैसे नाम से ज़ाहिर है कि ट्रामा के बाद, अब ट्रामा या हादसा किस तरह का जिसकी वजह से ये बीमारी हो सकती है। हादसा ज़रा शिद्दत वाला होता है, मसलन कि रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट, रोड पे हादसा हो गया, एक्सीडेंट हो गया, या अपने साथ हुआ या किसी और के साथ है और सामने उसका आई विटनेस है और उसको देखा है, तो फिर उसकी ये बीमारी हो सकती है। इसी तरह घरेलू तशद्दुद, डोमेस्टिक वायलेंस, शोहर है बहुत मारता है, फैमिली में कोई जहनी मरीज़ है बहुत तशद्दुद कर रहा है, पीट रहा है, तो उसकी वजह से भी हो सकता है। इसी तरह सेक्सुअल अब्यूज़, फ़िज़िकल अब्यूज़, इसके साथ भी हो सकता है। या ऐसे इन्वेस्टिगेटर्स पुलिस में जो डेली बेसिस पे हादसा या ट्रॉमा इवेंट्स को देखते हैं उनको हो सकता है। या फैमिली में किसी की डेथ हुई है, बहुत ही अजीज़ लव्ड वन की, किसी एक्सीडेंट के ज़रिए, और फ़ोन पे उसकी डिटेल सुनी है, तो इन वजूहात की बिना पर एक बीमारी हो सकती है जिसको हम पोस्ट ट्रामेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर कहते हैं। किन लोगों में ज़्यादा होती है? जो ज़रा आइसोलेटेड होते हैं, अकेले रहते हैं, ज़रा कम गो होते हैं, या हादसे की नोयत ऐसी है कि उसकी वजह से वो माजूरी बन गई है, मसलन एक्सीडेंट हुआ, फ्रैक्चर हो गया। इसी तरह या अगर फैमिली में किसी की एक्सीडेंट के ज़रिए डेथ हुई और फैमिली उसके ऊपर डिपेंडेंट थी, तो उनके अंदर इसके इलामात के आने के इम्कानात ज़्यादा होते हैं। अब हम बात करते हैं इनकी इलामात की, इसकी सिम्टम्स की। सिम्टम्स क्या होती हैं? वैसे तो कोई भी बंदा जो शदीद किस्म के जहनी तनाव का शिकार होता है तो उसके अंदर कुछ अलामात आ जाती हैं, जैसे बेचैनी, घबराहट, दिल की धड़कन तेज़ होना, असाबी कमज़ोरी, थकावट, इस तरह की अलामात, नींद का कम आना, ठीक है, बहुत जल्दी चौंक जाना, इसको हम कहते हैं स्टार्टर रिस्पॉन्स। जैसे मैं यहाँ पर बैठा हूँ, दरवाज़े से किसी ने हल्का सा शोर हुआ तो ऐसे चौंक जाना, इसको हम कहते हैं। तो ये तो हर स्ट्रेस वाली कैफियत में, एंग्जाइटी में आता है। तो कुछ 2-3 सिम्टम्स इस बीमारी में ऐसे हैं जो इसके साथ बड़े यूनिक हैं, स्पेसिफिक हैं। मसलन उसमें एक होता है फ्लैशबैक्स, या हम उसके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं रीलिविंग एक्सपीरियंस, यानी ऐसी स्टेट में चले जाना कि उसको ऐसे लगता है कि वही हादसे वाला वाक़या दोबारा रिपीट हो रहा है, दोहराया जा रहा है। इसको हम फ्लैशबैक्स भी कहते हैं। जैसे आम रूटीन में बैठे हुए हैं और उसका कोई ट्रिगर आ गया, इवेंट का ट्रिगर का मतलब ये कि कोई ऐसी बात होगी जिसकी वजह से वो हादसा याद आ गया। फ्लैशबैक्स या रीलिविंग, इसको हम यूँ समझें कि जैसे बैठे हुए हैं, काम कर रहे हैं, तो किसी भी वजह से किसी ने बात की या कोई उसकी याद दहानी, कोई रिमाइंडर उसका आ गया, या किसी भी वजह से, तो वो एक स्टेट में बंदा चला जाता है, इमेजिनेशन की स्टेट में, कि उसको ऐसे लगता है कि वो सारा इवेंट जैसे पूरा का पूरा दोहराया जा रहा है। वैसी फेज़ में ये इमेजिनेशन इतनी ताकतवर होती है कि उसको इर्द गिर्द के माहौल की तरफ तवज्जो नहीं रहती, वो बिल्कुल उसी स्टेट में वापस चला जाता है। इसको हम कहते हैं फ्लैशबैक्स। इसके अलावा डरावने ख्वाब आना, डर जाना, या उस हादसे का जो भी रिमाइंडर हो, मसलन एक्सीडेंट हुआ तो जिस जगह पर एक्सीडेंट हुआ था उसका ज़िक्र होना या उसके पास से गुज़रना, तो उसकी वजह से घबराहट होती है। ये तो है एक पहलू सिम्टम का। दूसरा जो इलामात का ग्रुप होता है उसमें ये होता है कि वो उस सारे चीज़ों से, उस जगह से, उसके रिमाइंडर से, फिज़िकल रिमाइंडर यानी उस जगह पर जाने से, या उसके इमेजिनेशन के अंदर उसके रिमाइंडर से दूर भागता है बंदा, उसके बारे में बात नहीं करना चाहता। उससे मसलन एक्सीडेंट हुआ, मोटरसाइकिल पर एक्सीडेंट हुआ, तो दोबारा मोटरसाइकिल पर बैठने से उसको फिर घबराहट होगी, वो नहीं बैठेगा, उस जगह से नहीं गुजरेगा, ठीक है, उस वाक़े के अंदर बात करना नहीं चाहेगा, उसको झटकेगा फ़ौरन। जो अगर कोई फैमिली में कोई बात कर भी देगा तो फ़ौरन नहीं, इस मौजू को नहीं छेड़ना। ये तो है वो इरादतन करता है। लेकिन इसके अलावा उसकी अपनी मर्ज़ी के बगैर बसा औक़ात ये होता है कि उस हादसे से मुतल्लिक जो अहम डिटेल है वो उसकी जो यादाश्त है उससे ओझल हो जाती है आर्जी तौर पर।
یعنی یہ اللہ کی طرف سے ایک اس کو ہم کہتے ہیں کہ ڈیفینس میکانزم کہ بہت زیادہ جو پینفل چیز ہوتی ہے کہ دماغ کے اندر ایسا ایک پردہ موجود ہوتا ہے کہ جو وقتی طور پر اس کو کور کر لیتا ہے کہ اگر آپ اس کو ڈیٹیل پوچھیں گے تو اس کو پوری ڈیٹیل اس ایونٹ کی یاد نہیں آئے گی فوری طور پر۔ یہ تھا علامات کا دوسرا گروپ۔ اس کے علاوہ باقی چیزیں جو میں نے بتائی ہیں کہ سٹریس کے ساتھ ہوتی ہیں وہ پی ٹی ایس ڈی کے اندر بھی ہوتی ہیں۔ تو یہاں تک تھا پی ٹی ایس ڈی کی بیماری کیسے ہوتی ہے اور اس کی ایک اوورال پکچر۔ اب یہ ایسا ہوتا کیوں ہے، اندر دماغ کے اندر اس کا میکانزم کیا بنا ہوتا ہے، میں اس کی بھی آپ کو ذرا وضاحت کر دیتا ہوں۔ اب یہاں تک تو ہے کہ ہم نے اس بیماری کے بارے میں جانا۔ اب دو چار چیزیں کہ یہ دماغ کے اندر ایسا کیا پروسیس چل رہا ہوتا ہے کہ یہ چیزیں آتی ہیں، مثلا کہ جی میں نے فلیش بیک کی بات کی کہ بالکل ایسے جیسے اسی جگہ پہ واپس جانے والا احساس ہوتا ہے۔ تو دماغ کے اندر ایک خانہ یا جگہ ہوتی ہے جس کو ہم امیگڈلا کہتے ہیں، اور کوئی بھی جو پینفل دردناک یاداشت چیز ہوتی ہے، واقعہ ہوتا ہے، وہ جگہ یا برین کا یہ حصہ جو ہے اس کو پہلے پروسیس کرتا ہے، ٹھیک ہے، اس کو کسی طریقے سے ہینڈل کر کے میموری جو یاداشت کو جمع کرنے کا خانہ ہوتا ہے اس کے اندر اس کو رکھا جاتا ہے، سٹور کیا جاتا ہے۔ اس کو ہم کہتے ہیں میموری کو پروسیس کرنا۔ چونکہ حادثاتی عمل جو ہے وہ اتنا تیز اور شدت والا ہوتا ہے کہ وقتی طور پر وہ جو یاداشت ہے اس کے اوپر جو پروسیس ہونا ہوتا ہے، دماغ نے کام کرنا ہوتا ہے کہ یہ کم پینفل ہو کر سٹور ہو، تو وہ کام نہیں ہوتا۔ تو پہلا میکانزم تو اس کے اندر یہ والا ہوتا ہے۔ یہ بھی ریسرچ کہتی ہے کہ جن لوگوں میں یہ علامات ڈیولپ ہوتی ہیں ان کے اندر یہ جو امیگڈلا ہے اس کا سائز جو ہے وہ ذرا کم ہوتا ہے۔ اب اگر ہم اس کے علاج کی بات کریں، علاج کے اوپر تو تفصیلی طور پر ہم ایک ویڈیو اور بنائیں گے، مختصر دو تین چیزیں بتاتا ہوں۔ اس کے اندر پہلی جو چیز ہے وہ ہے کہ ہم نے دوائی کا استعمال یا نہیں کروانا یا کم سے کم کروانا ہے، خاص طور پر نیند والی گولیاں اور ریلیکس کرنے والی گولیاں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کسی بھی حادثے کے اوپر جو ریکوری کا عمل ہوتا ہے، نیند کی گولیاں استعمال کرنے کی وجہ سے وہ سلو یا آہستہ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، اس کے اندر جو نکلنے کا عمل ہے وہ زیادہ دیر پا ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ سائیکو تھراپی یا کونسلنگ کی ٹیکنیک ہوتی ہیں جس کے اندر ایک چیز تو جیسے میں نے علامات میں بھی بتائی کہ اس میں بندہ اس چیز سے اوائڈ کرتا ہے، تو ٹیکنیک یا کونسلنگ کے ذریعے سٹیپس بنا کے، ہائرارکی بنا کے کہ پہلے جس چیز سے کم پریشانی ہوتی ہے پھر اس سے زیادہ پریشانی ہوتی ہے اس بندے کو ایکسپوجر دیا جائے، وہاں لے کے جایا جائے۔ حادثہ جس جگہ پر ہوا اس جگہ پر نہیں جا رہا، راستہ چینج کر لیتا ہے، تو پہلے اسے امیجنیشن میں پھر اسے ریئل لائف میں اس جگہ پر لے کے جایا جائے۔ جب وہاں پر لے کے جائیں گے تو وقتی طور پہ طبیعت خراب ہوگی۔ بہرحال اس کی پوری ایک ٹیکنیک ہے جس کے اوپر ہم آنے والی ویڈیو میں بھی بات کریں گے۔ امید کرتے ہیں کہ پی ٹی ایس ڈی سے متعلق جو باتیں ہم نے کی ہیں وہ آپ کو سمجھ آ چکی ہوں گی۔ آپ دیکھتے رہیے مزید ویڈیوز کے لیے بھی ذہنی صحت سے متعلق ہمارا چینل سائیکیٹری کلینک۔ اللہ حافظ۔